अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आप हमारे इस चैनल में अपने किसी भी सवाल का जवाब, हमारी इल्मी रहनुमाई जैसे शादी कब होगी, औलाद से ताल्लुकात कैसे रहेंगे, कारोबारी हालात कब ठीक होंगे जैसे सवालों के जवाब हासिल करने के लिए हमें कमेंट में अपनी तारीख पैदाइश, वक्त पैदाइश और किस शहर में पैदा हुए अपने सवाल के साथ कमेंट कर दें। हम आपको जवाब देंगे। और अगर आपके पास ये सारी मालूमात नहीं है तो आपको करना ये होगा 1 से 108 तक कोई एक अदद और अपना सवाल कमेंट कर दें और इसका जवाब हम आपको दे देंगे। वीडियो शुरू करने से पहले नहायत एहतराम से आप लोगों से गुजारिश है कि आप हमारे इस चैनल आस्ट्रो हीलर को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मुफ्त सवाल का जवाब सिर्फ़ और सिर्फ यूट्यूब कमेंट्स में ही मिलेगा। पर्सनली जवाब हासिल करने के लिए आपको फ़ीस अदा करना होगी। इसके लिए आप हमसे फ़ोन या व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं और बिला वजह की बहस से गुरेज किया जाए। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज फिर मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। मेरी इस वीडियो का मौजू है अक्टूबर का पहला हफ़्ता आपके लिए कैसा रहेगा, 2 तारीख 9 अक्टूबर। इस हफ़्ता सब्र तहम्मुल और साबित कदमी के ज़रिए जो कुछ हासिल कर चुके हैं इसे मजबूती से अपने हाथ में रखते हुए रुकावटों पर काबू पाने में मदद मिलेगी। शादीशुदा अफराद के शरीके ज़िंदगी से तल्लुकात में तनाव होगा, लेकिन ये वक़्त ऐसा होगा कि अगर तल्लुकात में दरपर्दा तनाव और रंजिशें हैं तो तमाम बातें शरीके हयात पर वाज़ा कर दें। गर्मा गर्म बहस तो होगी मगर हालात बेहतर हो जाएंगे। ये हफ़्ता ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पर मुवाफ़िक साबित होगा। बुर्जे सौर, इस हफ़्ता की इब्तिदा में आप अपने मुस्तक़बिल के लिए बेहतर तौर पर मनसूबाबंदी कर सकेंगे। कारोबारी तब्दीली करने के मौके भी हासिल हो सकेंगे। घरेलू, कारोबारी और जायदाद के मसाइल को हल करने में मदद मिलेगी। शरीके हयात की सेहत का ख्याल रखें। घरेलू मसरूफियत में इजाफ़ा होगा। कोई तकरीब मुनक्कद कर सकेंगे। कारोबारी माहदे तय कर सकेंगे। डूबी हुई रकम मिलने का इम्कान है। दौरान सफ़र एहतियात की ज़रूरत होगी। बुर्जे जोज़ा, बुर्जे जोज़ा का हाकिम सियारा अतारद इस माह बहुत अच्छी पोजीशन में होगा और इस हफ़्ते ये क़ुव्वत आपको बहुत फ़ायदा देगी। जिस्मानी अमराज से निजात पाने के लिए ये वक़्त बहुत मौसर साबित होगा। अज़ीज़ो कारब से नाराज़गी का ख़ात्मा होगा। खुशखबरी मिलने की भी उम्मीद की जा सकती है। किसी पर हद से ज़्यादा एतबार ना करें और अहम दस्तावेज़ को पढ़े बगैर साइन ना करें। इन अयाम में सितारे आपके हक़ में हैं और आपको इनसे कोई ना कोई फ़ायदा उठाना चाहिए। बुर्जे सरतान, बुर्जे सरतान वालों को इस हफ़्ते में अहम तब्दीलियों से वास्ता पड़ सकता है और ज़िंदगी में बहुत सा उतार चढ़ाव देखने का मौका मिल सकता है। आपका हाकिम सियारा कमर सूरज के गिर्द 28 दिन में अपना एक चक्कर पूरा करता है। इस हफ़्ते कोई हादसा पेश आ सकता है, लिहाजा बहुत एहतियात की ज़रूरत है और नहस अयाम में सफ़र करने से गुरेज करना बेहतर है। कोई हादसा रूनुमा हो सकता है। इस हफ़्ते सुर्ख रंग का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, बेहतियाती बुरा अंजाम दे सकती है। बुर्जे असद, इस हफ़्ता आपका कोई सैर व तफरीह का प्रोग्राम बन सकता है। दौरान सैर व तफरीह खुले पानी में जाने से गुरेज करना आपके लिए बेहतर होगा और सरसब्ज़ मकामात तबीयत में ताज़गी पैदा करेंगे। लहजा नरम और शगुफ्ता हो तो कई मुखालिफ भी आपकी बात सुनने को तैयार हो जाएंगे। एक बीमार अजीज़ या दोस्त आपकी तवज्जो का तलबगार है, आपको उसकी तीमारदारी ज़रूर करनी चाहिए और दौरान सफ़र मुहतात रहें। अगर आप ड्राइविंग खुद कर रहे हैं तो ड्राइविंग बड़ी देखभाल कर करें वरना नुकसान हो सकता है। बुर्जे सुंबला, बुर्जे सुंबला का हाकिम सितारा तारद इस हफ़्ते बहुत
اچھی پوزیشن میں ہوگا، اس لیے یہ ہفتہ آپ کے لیے بہت مبارک ثابت ہوگا۔ اس وقت آپ کے رکے ہوئے کام سر انجام ہو سکتے ہیں اور آپ کے لیے خوش بختی کا آغاز ہوگا۔ طالب علموں کے لیے یہ ہفتہ بہت مبارک ثابت ہوگا، ان کی تعلیمی کارکردگی بہت اچھی رہے گی۔ ذہنی صلاحیتوں کو مثبت انداز میں استعمال کریں۔ یاد رکھیں، ہر بری شے کا انجام برا ہوتا ہے اور ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ برج میزان، اس ہفتے آپ کے حالات پچھلے ہفتوں کی نسبت بہتر ہوں گے۔ طبیعت میں رومانوی رنگ غالب رہے گا۔ آمدن کے مقابلہ میں اخراجات کی زیادتی ہوگی، لیکن آپ بہتر حکمت عملی سے ان مشکل حالات کو کنٹرول کر سکیں گے۔ ایک دوست جس سے آپ کو بہت سی امیدیں تھیں اس ہفتہ دھوکہ دے سکتا ہے، لہٰذا کسی پر آنکھیں بند کر کے اعتبار مت کریں اور احتیاط برتیں۔ اپنی عادتوں کے باعث آپ اپنے لیے خود مسائل پیدا کرتے ہیں اور اس ہفتے سفر کا ارادہ ہے تو وہ ملتوی کرنا آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ برج عقرب، اگر آپ اپنی عزت حلقہ احباب میں بنانا چاہتے ہیں تو اس ہفتے آپ کو خاموشی اختیار کرنا بہتر ہوگا۔ باوجود اس کے کہ آپ تمام حالات سے واقف ہیں، منتشر خیالی کی بنا پر آپ درست فیصلہ کرنے میں ناکام رہیں گے۔ ایک دوست جس پر آپ کو حد سے زیادہ اعتماد تھا کسی وقت دھوکہ دے سکتا ہے۔ وراثتی جائیداد میں لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے۔ اپنے مقصد کے حصول کے لیے پوری بھاگ دوڑ کریں۔ وراثتی جائیداد کا حصول مشکل ہے مگر ناممکن نہیں۔ محنت کا صلہ انسان کو ضرور ملتا ہے۔ اگر مقدمہ چل رہے ہیں تو اس میں اسمات طریق لینا آپ کے لیے بہتر ہو۔ برج قوس، یہ ہفتہ آپ کے لیے کچھ زیادہ اچھا ثابت نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس ہفتے سیارگاہ کی نظرات آپ پر بہت برے اثرات ڈال رہی ہیں، کیونکہ یہ ساری نظرات نحس ہیں۔ اس ہفتے آپ کو شدید چوٹ پیش آ سکتی ہے۔ صحت کا خاص طور پر خیال رکھیں۔ دل سے متعلقہ امراض ابھر سکتے ہیں۔ کسی بیماری کی علامت پائیں تو فوری طور پر معالج سے رجوع کریں۔ معمولی مرض کو معمولی ہرگز نہ سمجھیں، یہ طول پکڑ سکتا ہے۔ جو کچھ ہو چکا ہے اسے دل و ذہن سے نکال دیں، یہی آپ کے لیے بہتر ہے اور کسی پر اعتبار مت کریں۔ برج جدی، اس ہفتہ طبیعت میں خوشگواری رہے گی۔ معاف کرنا صفت باری تعالیٰ ہے۔ آپ اس شخص کو معاف کر دیں جس سے آپ کو دکھ ملا ہو۔ طبیعت میں سکون محسوس کریں گے۔ اہم فیصلہ بہت آسانی سے کر پائیں گے۔ پسندیدہ دوستوں سے معاملات بہتر ہوں گے۔ ایک شخص آپ کی خوشامد کر کے اپنا فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ مخالفین اس ہفتہ خاموش رہیں گے۔ دوران سفر احتیاط رکھیں۔ ملے جلے رنگوں کا استعمال کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ برج دلو، اس ہفتہ کاروباری فائدہ ممکن ہے۔ اگر آپ کسی نئے کاروبار میں رقم لگانا چاہتے ہیں تو اس ہفتے لگا دیں، یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ نیا کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی اس ہفتہ بہتر ہوگا۔ اس وقت حالات آپ کی مٹھی میں ہیں۔ ملازم پیشہ افراد افسران بالا خصوصاً اعلیٰ مرتبہ پر فائز افسران سے مل کر اپنی ترقی کے راستے کھول سکتے ہیں یا اپنی ترقی کروا سکتے ہیں۔ بہتر حکمت عملی تیار کرنے کا وقت ہے۔ ہوت، اس ہفتے آپ بہت جلد حیرت سے دوچار ہونے والے ہیں۔ اگر آپ کے دوست آپ کو فوری اعزاز بخش یا کوئی کام آپ کے سپرد کریں تو اس سے انکار مت کیجیے گا۔ اسے قبول کرنے سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اگر آپ شہرت کے خواہشمند ہیں تو اس کے لیے دل لگا کر محنت کیجیے۔ جنہیں آپ سے کچھ لگاؤ ہے وہ آپ سے بہت ہی توقعات وابستہ کیے ہوئے ہیں، لہٰذا خبردار ہو جائیے، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ آپ کا اپنا آسٹرو ہیلر ایم شہزاد۔